है कि हर साल कादरिया मस्जिद में जुमा मस्जिद ट्रस्ट बोर्ड और कादरिया मीलाद कमेटी और ज़िम्मेदारों की जानिब से अज़ीमुश्शान पैमाने पर ये इजलास मुनक्किद होता है। जश्न मीलादुन्नबी और जश्न गौसुल वरा, और हम सब की जानिब से दोनों बारगाहों में खराज अक़ीदत और मोहब्बत पेश किया जाता है। आज के इस इजलास में ख़ुसूसी तौर पर मैंने अपने तौर पर भी और हमारे उलमाए किराम ने भी उम्मत मुस्लिमा को कई पैगामात दिए हैं। उनमें ख़ुसूसी तौर पर इत्तेहाद का पैगाम है, एकजहती का पैगाम है, और ख़ास तौर पर हमने इस तरफ तवज्जो दिलाने की कोशिश की है कि हमारी अपनी कम्युनिटी इल्म से बहुत दूर है, एजुकेशन से बहुत दूर है। तो हमें चाहिए कि हम बड़े पैमाने पर हुसूल इल्म के लिए, एजुकेशन के लिए, अपने नस्लों को एजुकेट करने के लिए तहरीक चलाएं, बड़े पैमाने पर कोशिश करें। मैंने ये बताने की कोशिश की है कि मुट्ठी भर कौम यहूदी वो एजुकेशन की वजह से, टेक्नोलॉजी की वजह से, आईटी में बड़े पैमाने पर तरक्की की वजह से इस वक्त पूरी दुनिया को कंट्रोल किए हुए हैं, और हम इतनी बड़ी तादाद में हैं, 60 ममालिक हैं, पूरी दुनिया में करोड़ों मुसलमान रहते बसते हैं। इसके बावजूद भी हम लोग परेशान हाल हैं, इसके बावजूद भी हम लोग मुतासिर हैं, इसके बावजूद भी हम लोग पूरी दुनिया में ज़लील किए जाते हैं, रुसवा किए जाते हैं, बदनाम किए जाते हैं। हमारी ये हालत बनी हुई है। इसके बहुत सारे असबाब व इलल हैं। उनमें हमारे दरमियान इत्तेहाद का ना होना, एकजहती का ना होना, यूनिटी का ना होना, और इल्म की कमी, और बेहतरीन अच्छे अखलाक की कमी, एजुकेशन की कमी वगैरह वगैरह, इन तमाम उमूर पर तवज्जो दिलाने की कोशिश की गई है। उम्मीद है कि इस इजलास के ज़रिए जो पैगाम दिया गया है ये पैगाम बहुत दूर तक पहुँचेगा, और उम्मत में इत्तेहाद पैदा होगा, और उम्मत में बेदारी आएगी, और हम कोशिश करेंगे कि अहले फ़लस्तीन के हालात को सामने रखते हुए किस तरह उन्हें एक मनसूबाबंद साजिश के तहत परेशान किया गया है और नुकसान पहुंचाया गया है, हज़ारों की तादाद में बच्चों को शहीद किया गया है वगैरह वगैरह। इन सारे हालात को पेश नज़र रखते हुए हम लोग बेदार होने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला, ऐसी उम्मीद की जाती है। इस्लाम कहते हैं अक्सर एक शिकायत होती है कि अल्लाह ताला अबाबिल को क्यों नहीं भेज रहा है, अबाबिल क्यों नहीं आ रहे हैं। अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, ये पूरा सूरा पढ़ के अक्सर शिकायत की जाती है कि अबाबिल कब आएंगे, कब आएंगे अबाबिल। तो मैं मेरी उम्मत, मेरी मिल्लत के नौजवानों से, बुज़ुर्गों से एक गुनाहगार की हैसियत से मैं कहना चाहूँगा कि अबाबिल आज भी आ सकते हैं, मगर हम में कोई अब्दुल मुत्तलिब नहीं है, हमें कोई अब्दुल मुत्तलिब नहीं है, हमें कोई अब्दुल मुत्तलिब नहीं है। वो किरदार, वो अखलाक, वो आदात, वो अतवार, और वो मेयार, वो ईमान, वो अक़ीदा अगर हमारा पैदा हो जाए तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की मदद और नुसरत शामिल हाल रहेगी। अल्लाह का वादा है, अल्लाह अहले ईमान की मदद फरमाता है, ज़रूर अल्लाह की मदद शामिल हाल रहेगी इंशाअल्लाह। मुझे उम्मीद है कि आने वाले दिनों में अहले फ़लस्तीन की भी मदद होगी। आज जैसे नक्शा है वो नक्शा नहीं रहेगा। अल्लाह तबारक व तआला इस्लाम को गलबा अता फरमाए। रियासत में मुसलमानों का हाल जो है वो हालात में तब्दीली आए तालीमी एतबार से, तो कहीं ना कहीं देखा जा रहा है कि वो उम्मीद को पूरा करने के लिए मुसलमानों ने वोट दिए एक मखसूस पार्टी को। अब उसको पार्टी को इक़्तिदार में आए हुए 6 महीने हो चुके, उसने 2B रिज़र्वेशन को भी रिवोक नहीं किया, और उसने हिजाब के मामले पर भी जो है नज़रसानी नहीं की, बात भी नहीं कर रहे। तो इससे जो है ख़दशा है कि जो बच्चियां हैं हमारी, वो हिजाब के बग़ैर कई कॉलेजेस में अभी भी सफ़र कर रही हैं, तालीम से पीछे रह रही हैं, और 2B रिज़र्वेशन का जो मामला है उस पर भी जो है ख़तरा लाहक है। अभी 2 दिन पहले वज़ीर आला से हमारी मुलाकात हुई थी, उससे पहले भी मुलाकात हुई थी उलमा की, तो उन्होंने यही कहा था और बड़ी ज़िम्मेदारी से कहा था कि हिजाब का इशू हमारे यहाँ इस वक्त है नहीं, और हमारी बच्चियाँ मुकम्मल तौर पर बाइख्तियार हैं, उन्हें कहीं से कोई रोक टोक नहीं होगी। ये एक बात हो गई। और दूसरी बात रिज़र्वेशन वगैरह की है, उस सिलसिले में भी बातचीत हो रही है। कानूनी पेचीदगियाँ वगैरह भी दरपेश हैं, उन पेचीदगियों को दूर करके उन्होंने वादा किया है कि ज़िम्मेदारी के साथ वो भी पूरा करेंगे। ये रिज़र्वेशन, हिजाब और इस तरह के मसाइल तो पैदा होते रहेंगे, हम इसका मुकाबला करेंगे, मगर इस वक्त उम्मत को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है बेदारी की, सबसे ज़्यादा ज़रूरत है शऊर की, और सबसे ज़्यादा ज़रूरत है एजुकेशन की तरफ तवज्जो करने की। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला तब्दीली आएगी, और तब्दीली लाने के लिए उलमा जिद्दोजहद करते रहेंगे। सर, मौजूदा दौर में जो है अभी चूँकि 24 के इलेक्शंस आ रहे हैं, तो हमारी रियासत में भी जो है कुछ फ़िरका परस्त ताकतें
حلال جھٹکا وغیرہ کے نام پر جو ہے پھر سے بوال کرنا چاہ رہی ہیں اور فرقہ پرست طاقتیں پھر سے وہ میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. تو مسلمانوں کی ذمہ داری ہے صرف ریاست کرناٹک میں نہیں بلکہ پورے ملک میں اس طرح کا ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں مسلمانان کرناٹک اور مسلمانان ہند سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ سب سے پہلے اپنے جذبات کو کنٹرول میں رکھیں, آپے سے باہر نہ ہوں اور حکمت کا مظاہرہ کریں کمال درجے کی, اس لیے کہ حکمت مومن کی سب سے بڑی دولت ہے, مومن کا خزانہ ہے, اللہ کی بڑی نعمت ہے. حکمت کا مظاہرہ کریں اور جو بھی اقدام کرنا ہو علماء کرام کی سرپرستی میں کریں. انشاءاللہ باذن اللہ ہم لوگ جس طرح سے اسمبلی انتخابات میں اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے سیکولرزم کو مضبوط کرنے کی کوشش کی تھی, ایسے ہی پارلیمنٹ کے انتخابات میں متحد ہو کر سیکولرزم کو مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے. یہ سالانہ پروگرام ہوتا ہے آپ کا, اور آج بھی جو ہے بڑے شان و شوکت کے ساتھ یہ پروگرام ہوا ہے. کیسے اس کا منصوبہ رہا, کیا ترتیب رہی ہے, کیا پیغام آپ دینا چاہتے ہیں؟ الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ہماری قادریہ مسجد جمعہ مسجد ٹرانسپورٹ کے زیر اہتمام آتی ہے. تو یہاں پہ ہم لوگوں نے اس بار بھی جشن عید میلاد النبی اور جشن غوث الورا یہاں پہ منعقد کیا ہے. تو الحمدللہ یہ جمعہ مسجد ٹرانسپورٹ کی جانب سے ہوتا ہے, اور قادریہ مسجد جو میلاد کمیٹی ہے جس میں ہمارے کئی ذمہ دار موجود ہیں, ہم سب لوگ مل کر اس کا انتظام یہاں پر کرتے ہیں. اور خصوصی خطاب حضرت مولانا تنویر ہاشمی صاحب کا ہوا, اور اس کے بعد ہمارے جو خطیب و امام ہے جمعہ مسجد کے مولانا عبدالقادر شاہ واجد صاحب کا خطاب رہا, اور کئی علماء بھی یہاں پہ موجود تھے, جیسے کہ ہمارے غلام مختار صاحب جو جنرل سیکریٹری ہے سنی علماء کونسل کے, اور سنی علماء کونسل کے صدر جناب ناصر رضا صاحب وہ بھی یہاں پہ موجود تھے. تو الحمدللہ یہاں پہ ایک بہترین سے بہترین انتظامات کرنے کی ہماری کوشش رہی ہے. خواتین کے لیے بھی الگ سے پردے کا انتظام رہا ہے, اور خصوصی طور پر جب آپ خطاب سنیں گے تو اس پہ یہی توجہ دی گئی کہ جو سرکار غوث پاک کی جو ٹیچنگز ہے, جب وہ چھوٹے بچے تھے تو جیلان کے شہر میں جب پیدا ہوئے تھے, تو جب وہ تعلیم حاصل کرنا چاہتے تھے تو جیلان سے بغداد کے 2000 کلومیٹر کا فاصلہ وہ طے کرتے ہوئے 55 کی عمر میں صرف علم کے لیے آگے بڑھے تھے. تو خصوصی طور پر ہمارے علماء نے بھی یہی بات کو فروغ دیتے ہوئے کہی ہے کہ ہماری قوم کو وقت ضرورت ہے آگے بڑھنے کے لیے, اپنے حق کے لیے آگے بڑھنے کے لیے علم حاصل کریں. سر پیغام کیا ہے, سر پیغام آج کا یہ جو موجودہ حالات کے پیش نظر جو ہے کیا پیغام ہے؟ دیکھیے موجودہ حالات میں سمجھتا ہوں ہم لوگ ایک ہی فیکٹر ہے جس کی وجہ سے ہم لوگ پیچھے رہ گئے, کیونکہ ہم لوگوں میں تعلیم کم ہے, ہم لوگوں میں علم کم ہے. اگر ہم لوگوں میں تعلیم زیادہ ہوتی, علم زیادہ ہوتا, ٹیکنالوجی میں اگر ہم لوگ آگے ہوتے, بزنس فیلڈ میں اگر ہم لوگ آگے ہوتے, ایجوکیشن فیلڈ میں ہمارا آگے ہوتے, جیسے کہ ہاسپٹلس کی فیلڈ میں اگر ہم آگے ہوتے, تو میں نہیں سمجھتا کہ ہم لوگ کو کوئی بھی آ کے اس طرح سے ہمارے ترقی کو روکتا. کیونکہ اگر آلریڈی ہم لوگ کی ترقی ہو گئی ہوتی تو ایک لیول پلینگ فیلڈ ہوتی, برابر کا مقابلہ ہوتا تھا. اگر آپ دیکھا جائے تو خصوصی طور پر جو غزہ میں جو تکلیف اٹھا رہے ہیں, لوگوں پہ بمباری ہو رہی ہے, ایک میزائل کا مقابلہ ایک بچی پتھر سے کر رہی ہیں, اگر ان میں صحیح تعلیم ہوتی تو میں سمجھتا ہوں وہ بھی ایک ڈٹ کے مقابلہ کرتے. کون ریسپانسبل کون ہے لیک آف ایجوکیشن کے؟ لیک آف ایجوکیشن کی میں سمجھتا ہوں ہم سب لوگ اس کے ذمہ دار ہیں, کیونکہ ایز این انڈیویجول ہم لوگ کو پہلے ہمارے گھر سے کوشش کرنی چاہیے, پھر ہمارے کو دیکھنا چاہیے کہ ہمارے امپلائیز ہیں, چاہے گھر میں کام کرنے والے ہوں, چاہے ہمارے بزنس فیلڈ میں کام کرنے والے ہوں, اگر وہ سیلف سفیشینٹ ہے. اس کے بعد ارد گرد ہم لوگ بھی بہت الگ الگ طریقے سے مسجد کے لیول سے بھی کوشش کر رہے ہیں, بہت سارے آئیڈیاز بھی آئے ہوئے ہیں. انشاءاللہ اس کو بھی ہم لوگ عمل میں لائیں گے اور کوشش کریں گے کہ عصری تعلیم کم سے کم یا فری طریقے سے لوگوں کو امپارٹ ہو. سر ایک مسلمانوں کو اپنے قریب کرنے کے لیے جو ہے کچھ نام نہاد فیک صوفیوں کو آگے کر رہی ہے, اور صوفی ڈائلاگ اور اسی طرح سنیہ سمواد نام کے جو ہے کیمپین چلا رہی ہے کہ مسلمانوں کو جو ہے وہ فرقہ پرست طاقتوں کے قریب کیا جائے اور ان کو دھوکہ دیا جائے, ان میں نا اتفاقی پیدا کی جائے. یہ جو سوال کر رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ سوال میں ہی اس کا جواب ہے, کیونکہ فرقہ پرست طاقت اپنے دم پہ کبھی روز ووٹ مانگ کر نہیں ہے, ہمیشہ وہ ڈیوائڈ کر فرقے میں لوگوں کو بانٹ کر, خصوصی طور پر جو مسلمانوں کی قوم کو فرقے میں بانٹ کر ڈیوائڈ کر ہی کامیاب ہوتی آ رہی ہے. تو جس دن ہم لوگ ایک ہو جائیں میں سمجھتا ہوں ان فرقہ پرست طاقتوں کو منہ توڑ جواب دیں گے انشاءاللہ. نہیں, ہمارے ہی لوگوں میں جو ہے مسلمانوں میں ہی کچھ ایسے لوگ ہیں جو فرقہ پرست طاقتوں میں ملے ہوئے ہیں اور ہم لوگوں کو جو ہے رجھانے کی کوشش کر رہے ہیں.
तो मैं समझता हूँ इसमें आपकी और हमारी कोशिश रहना चाहिए कि इन लोगों की जहन साजी हो। अगर कोई गलत रास्ता जा रहा है, चाहे वो हमारा भाई हो, हमारा पड़ोसी हो, तो हमारी जिम्मेदारी, आपकी और हमारी जिम्मेदारी बनती है कि अगर गलत रास्ता जा रहा है, उस गलत रास्ते को जाने से उनको रोकना चाहिए।